अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगे और नावल्स पढ़ रहे होंगे। तो आज मैं आपके साथ जो नावल शेयर करने लगी हूँ उसका नाम है एक दिन की कहानी। समी ए आर ने लिखा है, बहुत ही अच्छा नावल है। आई होप आपको पसंद आएगा। तो नावल की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चले अब बढ़ते हैं नावल की तरफ। तो तुम्हें बस ये करना है कि इस लिस्ट में लिखे हर घर में जाकर तुम्हें वो चीज़ लानी होगी जो तुम्हें दिए जाएंगे, और उसके बाद तुम्हारी दोस्त को छोड़ दूंगा। उसने अपने हाथ में पकड़े पेपर को देखा जिस पर पूरे 18 घर थे। उसने अपने दोस्त को देखा जिससे पूरी तरह मजबूती से रस्सियों में जकड़ के रख बांध दिया गया था। वो पूरी तरह जख्मी था और हाँ, पुलिस से बचकर। वो आदमी बोला जिसने उसे लिस्ट दी थी। ये एक पुरानी फैक्ट्री थी जिसके अंदर वो इस वक्त थे। उसके दोस्त ने गलती से उसकी गाड़ी का शीशा तोड़ दिया था, पर वो इसका बात का बदला लेने के लिए उसे गवाह करके ले आए थे। और जब उसने देखा कि उसके दोस्त को गवाह करके ले जाया जा रहा है तो वो भी उनके पीछे यहाँ तक आ गया था। और अब वो लोग उसके दोस्त को छोड़ना तो चाहते थे, पर पहले उसे उनके काम करने होंगे। और वो मान गया। जाहिर है ये तो उसे करना था तो नहीं। वो चाहता था कि उस सबको मार कर अपने दोस्त को अपने साथ ले जाए। क्या मैं इससे एक बात कर सकता हूँ? उसने इस गैंग के लीडर से पूछा। वो आदमी एक तरफ हटा और हाथ से उसे इसके दोस्त के पास जाने का इशारा किया। वो तेज़ी से इसके पास पहुंचा, पर एक आदमी ने इस पर और दूसरे ने उसके दोस्त पर एक गन तान रखी थी। वो इसके पास बैठा। मेरी बात सुन, तुझे कुछ नहीं होगा, समझा? मैं तुझे यहाँ से निकाल लूँगा। कल शाम 6 बजे तक वेट कर ले, ठीक है? वह आस्ता से जैसे सरगोशी जैसे अंदाज में बोला। उसके दोस्त ने आंखें खोलकर उसे देखा और सर हाँ में हिलाया और उससे कुछ कहा। वो समझ भी गया। मैं आता हूँ कहकर वो उठा और फैक्ट्री से बाहर निकल गया। उसे जल्द से जल्द इन जगहों पर जाना था। मुझे नहीं करनी शादी। आप ऐसा कैसे कर सकती हैं मेरे साथ? अब्बू आप समझाएं अम्मी को प्लीज़। तायरा बेगम से बात करते वो फारूक साहब की तरफ मुड़कर बोली, जो कप लबों से लगाने वाले थे, जिन्होंने पहले एक नज़र अपनी बीवी पर डाली जो उसे सख्त उम्र ही गुस्से भरी अंदाज में देख रही थी। फिर तानिया को देखकर कंधे उकचाए और चाय पीने लगी। लड़का अच्छा है? नहीं, बल्कि बहुत अच्छा है। उसकी माँ को तुम पसंद आ गई हो। जब हम पिछले हफ्ते राहिमा की शादी में गए थे, पता है तुम्हें, पूछते पूछते वो आज यहाँ आई है। तायरा बेगम के कहने पर जैसे पॉइंट मिल गया। वो खुद मिल वो खुद मिलने आई थी ना। उनका बेटा तो नहीं जो आप कब से कह रही है कि अच्छा है, बल्कि बहुत अच्छा है। अभी आप खुद उससे अभी तक नहीं मिली और मुझसे कह रही है कि मैं इससे शादी के लिए हाँ कर दूं, जो शादी से पहले मुझसे मिलना भी नहीं चाहता। तारिया के कहने पर ताहिरा बेगम ने ठंडी हवा भरी और अपने शोहर को देखा, जिन्होंने थूक निकलते हुए कप रखा। वो ठीक कह रही है बेटा, लड़का बहुत अच्छा है। वो बोले। अब की बार बेटी ने घूरा तो उन्होंने बीवी को देखा और दिल ही दिल में दुआ की कि इन दोनों का गुस्सा कम हो जाए। पर वो दोनों बिल्कुल एक जैसी ही थी, गुस्से की, तेज और जिद्दी। वो तुमसे मिलना नहीं चाहता इसलिए क्योंकि उसकी सोच अच्छी है। वो अपनी माँ की हर बात मानता है और पता है उनकी जो बड़ी बहू है वो भी सास के साथ साथ अपने देवर की भी बहुत तारीफ कर रही थी। उन्होंने उस अमीर में ऐसा कहा जैसे वो मान जाएगी। इसने चुटकी बजाते हुए उंगली से इशारा किया जैसे ये बात उसके सामने खड़ी हो। यही तो वो अपनी माँ की हर बात मानता है। अम्मी आप ड्रामे तो देखती है ना, तो समझ जा लीजिए कि उनका बेटा कैसा होगा। वो उनके पास जाकर सोफे पर बैठ गई, क्योंकि जब से आई थी खड़ी ही थी और उनके हाथ थाम लिए। अम्मी सोचिए, उसने चेहरे पर दुनिया जहाँ के ड्रामा जब मजमा किए, जबकि फारूक साहब ने सर हल्के से हिलाया जैसे ये सही नहीं सुधर गिरगी। सोचने सोचिए, मैं वहाँ शादी करके चली जाऊंगी, पर अगली सुबह पहले दिन वो मुझ पर जुल्म करना शुरू कर देंगे। मुझसे सबके कपड़े धुलवाएंगे, बर्तन साफ करवाएंगे, घर की सफाई करवाएंगे, मुझे मारपीट, कमरे में बंद करेंगे, यहाँ तक कि मुझ पर काला जादू भी करेंगे। तो सोचे मेरा क्या होगा? मेरी तो ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। उसने अपने होठों पर आती मुस्कुराहट को दबाया था, क्योंकि उस वक़्त आयरा बेगम किसी सोच में पड़ गई थी और उसे यकीन होने लगा था कि वो मान जाएगी।
वो मुस्कुरा दिया दोनों हाथों से, उसका चेहरा पकड़ा, मेरी प्यारी बेटी कहकर उन्होंने उसका माथा छुपा। फिर उसकी आंखों में देखकर बोली, वो औरत जिसके बेटे से तुम्हारी शादी होने वाली है वो मेरी बचपन की दोस्त है। वो ऐसा कुछ नहीं करेगी और फिक्र मत करो, तुम पर जुल्म करने से पहले तुम इन पर जुल्म करोगी, इस बात पर ज़्यादा यकीन है मुझे, कहकर वो मुस्कुराते हुए कमरे से निकल गई। यह कब से खड़े दरवाजे पर खड़े साद कहका लगाकर हंसने लगा। तारिया ने अपने भाई को घूरा, पता नहीं वो कब आया था। फिर अपने बाप को जो अपनी हंसी रोकने की नाकाम कोशिश कर रहे थे, वो अपनी जगह से उठी, पाँव पटकती बाहर निकल गई। इस रात अपने कमरे की बालकनी में बैठे वो बाहर आसमान को देखते हुए कुछ सोच रही थी। किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो चौंकी। मेरी प्यारी बहन क्या सोच रही है, साद ने पूछा तो उसने दोबारा अपना चेहरा सीधा किया और मुंह फुला लिया। साद ने देखा और मुस्कराया, फिर जैसे जाने के लिए मुड़ने लगा और कहा, मुझे लगा मैं अपनी बहन को आइडिया दे सकता हूँ शायद इस रिश्ते को पक्का होने से रोकने का, पर मेरी बहन तो उसकी बात पूरी होने से पहले ही तानिया उसके सामने खड़ी, उसके बाजू को पकड़े पलके चिपकाती हुई वो मुस्कुराया। अगली सुबह सु अगले दिन सुबह सवेरे वो किसी की भी उठने से पहले घर से निकल गई। वो हाई सोसाइटी की रहने वाली इलास्टिक की गुड़िया से बिल्कुल अलग थी, जो मेकअप और डिज़ाइन के कपड़े पहनती और नाजुक अंदाज में चलती थी। वो मेकअप में दिलचस्पी रखती थी, पर इतनी ज़्यादा भी नहीं कि खुद को बिल्कुल मेकअप की दुकान बना ले। वो और उसका भाई दोनों अपनी दादी नानी के ज़्यादा करीब थे, जो उनके घर से निकलने के 1 घंटे की दूरी पर थी। वो दोनों एक ही इलाके में रहती थी और साथ रहती थी, क्योंकि उनके माँ बाप कज़न्स थे और इकलौते भी। उनका कोई कज़न नहीं था, पर उनके रिश्तेदार, दोस्त और जानने वाले बहुत थे। और आइमा भी उन्हें रिश्तेदारों में से एक थी। पता नहीं कौन सा रिश्तेदार था वो नहीं जानती थी, पर शायद वो उनकी दूर की फूफो या ममानी की बेटी थी, या शायद उसके दादी के बेटे से, या शायद नानी के, उसे ठीक से नहीं पता था। और कोई कहे कि किसी के काम से काम ना रखने वाली लड़की थी तो सही है, अगर कोई कहे कि वो आदम में ज़ात थी तो शायद ये भी सही था, और गलत भी। ये जिनके वो करीब थी, जिनकी वो ख्याल करती थी, उनका ख्याल भी बहुत रखती थी, छोटी छोटी चीज़ें भी याद रखती थी, उनके लिए फिक्रमंद भी होती थी। एक तरफ से वो बिल्कुल नॉर्मल लड़की थी। उसने अपने भाई की छोटी कार की चाबी उसके कमरे से उठाई। उसने देखा उसका भाई अपने बिस्तर पर नहीं था, कहीं वो रात को कहीं चला तो नहीं गया, उसने सोचा, या फिर कहीं सुबह उठकर कहीं चला तो नहीं गया। उसने सर झटका और बाहर निकल गई, बड़े मज़े से गाड़ी चलाते हुए। वो अपने मंजिल की तरफ जा रही थी कि अभी सूरज भी नहीं निकला था। अचानक कोई उसकी गाड़ी के सामने आ गया। हल्की सी चीख के साथ उसने झटके से गाड़ी रोक दी, पर उसके साथ भी किसी चीज़ की टकराने की आवाज़ आई। तानिया जैसे रोने वाली हो गई, पर हिम्मत करके बाहर निकली और अपनी गाड़ी की हेडलाइट्स की रोशनी में उसने देखा वो एक लड़का था, उसकी ही उम्र का या इससे छोटा। आई एम सॉरी, तुम्हें चोट तो नहीं आई, उसने उसे उठने में मदद देते हुए पूछा। तुम्हें क्या लगता है, लड़के ने कराते हुए पर थोड़े से गुस्से वाले अंदाज में कहा। उसका हाथ झटकता हुआ उठा और उसकी गाड़ी का सहारा लेकर खड़ा हुआ। लगता है तुम्हारे पाँव पर ज़्यादा चोट लगी है, हमें हॉस्पिटल जाना चाहिए, उसने कहा। मैं तुम्हें वहाँ ले जा सकती हूँ, ज़रूरत नहीं है, कहते हुए लड़का चौंका। वो मुड़ने वाला था, पर उससे देखा, क्या तुम मुझे इस एड्रेस पर छोड़ सकती हो? उसने एक पर्ची जेब से निकाल कर उसकी तरफ बढ़ाई। थानिया ने पर्ची पर पढ़ा, एड्रेस देखा ये तो, फिर लड़के को देखा। इस एड्रेस पर क्यों? उसने पूछा। मुझे यहाँ पहुँचना होगा आज ही के दिन, अगर नहीं गया तो किसी की जान जा सकती है, प्लीज़ प्लीज़ मदद करो। उसने सोचा, एक अनजान शख्स को अपनी गाड़ी में बिठाकर 1 घंटे के सफ़र पर जाना सही है था या गलत? नहीं, उसने सोचा, अगर उसे लेकर नहीं गई और गुस्से में कही ये पुलिस में कंप्लेन कर देगा और अब्बू मुझे गाड़ी चलाने नहीं देंगे, अम्मी मुझे घर में बंद कर देंगी, फिर उसने सोचा, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसने सोचा और फैसला कर लिया, ठीक है, मैं तुम्हें ले जाऊंगी, मैं वैसे भी इस तरफ ही जा रही हूँ, उसने कहा तो लड़के के चेहरे पर जैसे चमक सी आ गई। सूरज की रोशनी हर तरफ फैलने वाली थी। गाड़ी ने बैठने से पहले सूरज की तरफ देखा। उसे हमेशा सूरज निकलते वक्त और डूबते वक्त का पसंद था, पर आज वो देख नहीं सकती थी। वो गाड़ी में बैठ गई, लड़का भी फ्रंट सीट पर बैठ गया और उसका सफ़र शुरू हो गया। तुम्हें पक्का हॉस्पिटल नहीं जाना, तानिया ने पूछा। तो वो लड़का गहरी सांस लेकर अपने हाथों को देखने लगा। मुझे ज़्यादा चोट नहीं आई, आई विल बी फाइन,
اس کے کہنے پر تانیہ بس سر ہلا گئی۔ صرف 1 گھنٹے کا راستہ تھا پر وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ راستہ بہت لمبا جانے والا تھا۔ وہ وہاں مشکل 10 منٹ سے ہی آگے جا پائے تھے کہ تانیہ نے گاڑی جھٹکے سے روک دی، اور وجہ وہ دونوں جانتے تھے۔ اس کی گاڑی کے سامنے ایک گاڑی کھڑی ہو گئی تھی۔ جہاں تانیہ کے چہرے پر غصہ دکھا وہاں ہی اس لڑکے کے چہرے پر دہشت۔ گاڑی پیچھے لو جلدی، لڑکے نے کہا تھا۔ تانیہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ اس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی اس نے گاڑی پیچھے لینے چاہی پر کسی چیز سے ٹکرانے کی وجہ سے گاڑی دوبارہ رک گئی۔ تانیہ نے دیکھا پیچھے بھی ایک سیاہ کار کھڑی تھی۔ اب کیا کریں؟ لڑکا بولا۔ مجھے سوچ لینا چاہیے تھا، وہ میرا پیچھا نہیں چھوڑیں گے اور میرے ساتھ اب تم بھی خطرے میں ہو۔ لڑکے کی بات پر وہ چونکی۔ تمہارا مطلب وہ گنڈے ہیں اور تمہارے پیچھے ہیں؟ تانیہ نے تمہارے لفظ پر زور دیا۔ تبھی اس کا فون بجنے لگا۔ ہاں پر وہ گنڈے نہیں ہیں، اس لڑکے نے کہا۔ اس نے اپنا موبائل اٹھایا۔ اسکرین پر امی چمکا رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ فون اٹھاتی اس کی طرف کی کھڑکی پر دستک ہوئی۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ ایک آدمی تھا جو سوٹ پہنے ہوئے تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ لڑکی کھڑکی کھولتی یا وہ آدمی کھڑکی کو توڑتا، لڑکے نے اسٹیئرنگ وہیل پکڑی اور اسے گھمایا۔ ہلکی سی چیخ تانیہ کے منہ سے نکلی اور 2 منٹ کے اندر اندر وہ ان سے دور نکل گئے تھے، اور اب ڈرائیونگ سیٹ پر وہ لڑکا بیٹھا تھا جبکہ وہ فرنٹ سیٹ پر۔ جب اسے احساس ہوا کہ وہ راستہ اس کے نانی یا دادی کے گھر کی طرف جانے والا نہیں تھا۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ اس نے جیسے چیختے ہوئے کہیں میں کڈنیپ تو نہیں ہو رہی؟ اس نے سوچا دیکھو تم مجھے کڈنیپ نہیں کر سکتے۔ اس نے سوچا کیا کہے، میں تمہیں جیل بھیج دوں گی۔ میں تمہیں کڈنیپ نہیں کر رہا بلکہ وہ لوگ مجھے کڈنیپ کرنا چاہتے ہیں، وہ لڑکا بولا۔ انہوں نے میرے دوست کا کڈنیپ کر کے اسے اتنا مارا کہ مجھے لگتا ہے کہ کہیں وہ اسے جان سے نہ مار دیں، اور مجھے ان کا دیا ہوا کام بھی پورا کرنا ہے اس سے پہلے کہ وہ میرے دوست کو مار دیں۔ وہ اور بھی پتہ نہیں کیا کیا بول رہا تھا۔ وہ اس کی بات سن بھی رہی تھی یا نہیں سن رہی تھی۔ کچھ منٹ گاڑی میں خاموشی چھائی رہی، پھر وہ بولا فکر مت کرو، میں اسی ایڈریس پر جا رہا ہوں جہاں ہمیں جانا، بس یہ وہ والا راستہ تھوڑا لمبا ہے۔ گاڑی روکو، اس نے کہا۔ ہاں، لڑکا چونکا۔ میں نے کہا گاڑی روکو، اس نے اس بار سخت سے انداز میں کہا۔ پر وہ لوگ ہمارا پیچھا کر رہے ہوں گے، ہم پکڑے جائیں گے، لڑکے نے کہا۔ رکو، اس بار وہ تقریباً چلائی تھی۔ لڑکے نے گاڑی روکی، وہ باہر نکلی اور سڑک کے کنارے کی طرف بڑھی۔ آس پاس کوئی نہیں تھا۔ سڑک کے ایک طرف بڑی بلڈنگ تھی اور دوسری طرف دکانیں جو بند تھیں۔ وہ بھی گاڑی سے اتر آیا۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ اس نے پوچھا۔ کون ہو تم؟ تانیہ نے پوچھا۔ اور وہ لوگ کون ہیں اور تمہیں کیوں؟ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات پوری کرتی، لڑکے نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا، اسے لے کر ایک ٹیکسی کے پیچھے چپ گیا۔ کیا کر رہے ہو؟ لڑکے نے اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر اسے چپ رہنے کو کہا۔ وہ یہی ہے۔ تانیہ نے سنا قدموں کی آواز، اور کوئی کہہ رہا تھا۔ یہ وہی گاڑی ہے۔ انہوں نے شاید گاڑی میں انہیں دیکھا۔ وہ یہاں نہیں ہے، گاڑی یہی ہے، وہ بھی یہی کہیں ہوگا۔ ایک لڑکی بھی اس کے ساتھ ڈھونڈو انہیں، ایک آدمی بولا جو شاید اس کا لیڈر تھا۔ تانیہ نے تھوڑا آگے ہو کر دیکھا۔ یہ بلیک سوٹ والے لوگ نہیں تھے، یہ بالکل اصلی گنڈے لگ رہے تھے۔ اگر یہ پہلے والے لوگ نہیں ہیں تو وہ کون ہے؟ اور یہ لوگ کون ہیں؟ اور یہ لڑکا کون ہے؟ اس نے سوچا شاید وہ دل ہی دل میں یہ سوال خود سے پوچھ رہی تھی۔ ہمیں چھپنا ہوگا، لڑکے نے کہا۔ اوہ ہیلو، تمہیں چھپنا ہے، مجھے نہیں، میں تو نانی سے ملنے جا رہی ہوں، اب تم اپنے راستے جاؤ، میں اپنے۔ وہ کہہ کر اٹھی، لیکن ویٹ کہہ کر لڑکے نے اسے بازو سے پکڑ کر اسے زبردستی بٹھایا۔ ہاتھ نہیں لگانا مجھے، اس نے روکھے انداز میں کہا۔ لڑکے نے اس کا بازو چھوڑا۔ سوری، اسے سچ میں شرمندگی تھی۔ پر تم نہیں جا سکتی، وہ لوگ تمہیں دیکھ چکے ہیں، اور ان میں سے کسی کی نظر تم پر پڑی تو وہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں، لڑکے نے کہا۔ وہ تمہارے پیچھے ہیں، میرے نہیں، کہہ کر وہ اٹھی اور اپنی گاڑی کی طرف بڑھی۔ اپنی کار کا دروازہ کھولا پر وہ وہیں ساکت رہ گئی۔ اس نے گردن آہستہ سے موڑ کر دیکھا، 2-3 آدمی اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ اس کا رونے کا دل چاہا۔ وہ تیزی سے دائیں طرف بھاگی۔ پکڑو اسے، پیچھے سے آتی آواز پر اس نے اپنے قدم تیز کر دیے۔ بھاگ، تانیہ خود سے کہتے ہوئے اسے بھاگنا دیکھ کر ٹینکی کے پیچھے چھپے لڑکے نے اپنا سر پیٹ لیا۔ بہت بڑی بے وقوف ہے یہ، کہتے ہوئے اس نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر جیسے کچھ محسوس کیا۔ سب کو اس لڑکی کے پیچھے بھاگتا دیکھ کر اس نے سب کے جانے کا انتظار کیا، پھر گاڑی کی طرف بڑھا۔ اس سے بھاگنے کا اچھا موقع ہے، اس نے سوچتے ہوئے کار میں بیٹھ کر گاڑی سٹارٹ کی۔ اس نے گاڑی سٹارٹ کی اور اس لڑکی کے بھاگنے کے مخالف طرف گاڑی بڑھا دی۔
फिर इसने गाड़ी रोकी और उसे अपने दोस्त की बात याद आ गई थी। तेरा ये जो दिल है ना, ये नाइंसाफ़ी नहीं देख सकता, इसलिए तो हमेशा फँस जाता है। इसने अपने दोस्त की बात याद करके गहरी सांस ली। मैं क्या करूँ, मैं हूँ ही ऐसा और पता नहीं क्यों ऐसा हूँ। अपने दोस्त के ख्याल से मुखातिब होते उसने कहा और गाड़ी घुमाई, और उसे इस लड़की को बचाना था जो उसकी वजह से अब इन सब में फंसी थी। ये एक ज़ेरे तबीर इमारत थी। खोलो मुझे प्लीज़। वो चला रही थी, उसे डर लग रहा था, उसे रोना आ रहा था। वो रो नहीं रही थी, उसे वापस अपने घर जाना था। उसके दोनों हाथ कुर्सी पर पीछे की तरफ बांध दिए गए थे और उसके पैर भी मजबूती से कुर्सी से बांधे हुए थे। चुप कर, इनमें से एक जो इस कमरे के दरवाजे पर बैठा था जहाँ वो बंदी थी बोला। इसका अंदाज ऐसा था जैसे किसी बच्चे को डांट रहा हो। प्लीज़ भैया छोड़ दो ना, प्लीज़, उसने कहा ना चुप कर। वो अपनी जगह से उठा और उसकी तरफ उसे मारने के लिए आगे बढ़ा। अपनी जगह सख्त हुआ, टिड करके ग- गिरा। तानिया ने देखा वो एक लड़का था, छोटा सा, 12-13 साल का। तानिया ने उसे पहचान लिया। वो थोड़ी देर पहले इन आदमियों के लिए चाय लाया था। इसने फरारी कमीज शलवार पहन रखी थी और कंधे पर गुलाबी प- पटा पुराना फटा पुराना रुमाल था। और उसके पीछे तानिया ने देखा वही लड़का था जो सुबह उससे मिला था और वो जिसकी वजह से वो यहाँ थी। तुम्हारी तो मैं उससे पहले कि वो कुछ कहती, वो लड़का हिश करता अपने होंठ पर हाथ रखकर उसकी तरफ बढ़ा। इन दोनों ने उसे खोला और चुप कर कमरे से बाहर निकले। इस तरह साहब कहते वो दाई तरफ से झुककर ऐसा से चलते हुए निकलने लगे। ओए तुझे क्या लगता है वो लड़का आएगा, एक आदमी पूछ रहा था। अरे क्यों नहीं आएगा, अपने दोस्त के लिए भी तो आया था। महबूबा के लिए नहीं आएगा, दूसरा बोला। लड़के ने उसे देखा। इसकी तो मैं मुझे महबूबा बोल रहा है, वो आस्तीनें चढ़ाती हुई बोली। अब दादागिरी मत करो, निकलते हैं यहाँ से, कहकर उसे अपने साथ खींचता हुआ ले गया। जब वो बाहर निकल आए और गाड़ी की तरफ जाने लगे तो बच्चा रुक गया। अब मैं चलता हूँ साहब, शुक्रिया साहब, आपने मदद की, कहकर बच्चा मुड़ा। रुक, लड़के ने उसे रोका। जीप से कुछ निकाल कर उसके हाथ में दिया और उसके कान में कुछ कहा और शुक्रिया मदद के लिए, तारिया ने उसे कहते सुना। बच्चा चला गया और वो मुड़ गए। अभी वह इमारत के खोने थोड़े से बुरे दोनों साकत हो गए। सामने एक आदमी उन्हें घूर रहा था। अबे तेरी तो भाग रही है। उससे पहले कि तानिया कुछ कहती, लड़के ने हाथ ऊपर करते हुए डर के तासरात चेहरे पर लाए कहा, हमने कुछ नहीं किया इंस्पेक्टर, उन्होंने हमें गवाह किया था। आदमी ने झटके से पीछे देखा। लड़के ने तेजी से डंडा उठाया जो बहुत से डंडों के साथ पड़ा था। आदमी मुड़ा और इस लड़के ने उसके सर पर डंडा इतनी जोर से मारा कि तानिया ने अपनी आंखें बंद कर ली। लड़के ने उसका हाथ पकड़ा और उसे लेता हुआ गाड़ी की तरफ भागा। तुम एक ही बार में बता क्यों नहीं देते कि कौन हो तुम, कौन है वो लोग, तुम्हारे पीछे क्यों है और मुझे क्यों पकड़ रखा है था? सच सच बताओ, उसने तकरीबन अ, पूछते हुए उसने झिझकते हुए पूछा। वह इस वक्त गाड़ी में बैठे थे। लड़का गाड़ी चला रहा था। उसकी बात पर गहरी सांस लेकर बोला, मैं कौन हूँ ये छोड़ो, कौन है ये वो लोग, ये इम्पोर्टेंट नहीं है। और मेरे पीछे क्यों है तो तुम्हें बता दूँ, वो इसलिए क्योंकि मैं जानता हूँ और तुम्हें क्यों पकड़ा है, सिंपल। मुझे लगता है कि मैं और तुम लवर्स हैं। शटा पर वो यही समझ रहे हैं। मैंने कहा ना चुप रहो। थोड़ी देर बाद वो फिर बोली, वो कह रहे थे कि हम तुम अपने दोस्त के लिए भी आए थे, इसका क्या मतलब है? तानिया के पूछने पर जैसे वो उदास सा हो गया, ऐसा तानिया को महसूस हुआ। कुछ हफ्ता पहले उन्होंने मेरे दोस्त को किडनैप किया था और मैं इसके पीछे गया था इसे बचाने के लिए, जैसे आज आया था तुम्हें बचाने। उसकी बात पर तानिया ओ कहकर चुप हो गई। लड़के ने अपना एक हाथ अपने दिल पर रखकर जैसे कुछ महसूस किया। तानिया ने उसकी ये हरकत नोट की। उसके चेहरे पर जो एहसास थे वो तानिया को समझ नहीं आए। वो गाड़ी चलाता रहा और तानिया उसके चेहरे के उतार चढ़ाव देखती रही। वो थोड़ी देर खामोशी रहे, फिर अचानक तानिया ने पूछा, तुम इस सब में कैसे पड़े? उसके सवाल पर लड़के ने उसे देखा, फिर आगे देखने लगा। फिर वो कहने लगा, कुछ हफ्ता पहले मैं अपने एक दोस्त समीर के साथ अपना एक पुराने दोस्त से मिलने गया था। मेरा दोस्त समीर एक रिपोर्टर था। समीर को हमारे इस पुराने दोस्त से कुछ मदद चाहिए थी, शायद कोई पुराने केस के सिलसिले में जिसकी समीर को एक रिपोर्ट देखनी थी। इस रात समीर से गलती से एक आदमी की गाड़ी का शीशा टूट गया।
हमारी बाइक उसकी गाड़ी से टकरा गई थी, किसी को नुकसान नहीं हुआ था, बस इस गाड़ी का शीशा टूटा था। उससे माफ़ी भी मांगी और उन्होंने हमें जाने को कह दिया। वो चुप हुआ तो तानिया ने पूछा, फिर फिर जब हम अपने दोस्त से मिलने इस होटल जा रहे थे जहाँ इस वक्त वो था, मेरा मतलब रात के 10 या 10:30 के बीच का टाइम था, हम होटल पहुँचे और हमने बाइक खड़ी की, तब वो लोग दोबारा आए और उन्होंने पहले तो समीर को मारा, फिर वो उसे ज़बरदस्ती अपने साथ ले गए। मैंने भी बाइक से उसका पीछा किया और उन तक पहुँच भी गया। उन्होंने मेरे सामने दो शर्तें रखी। कैसी शर्तें? तानिया को अब कहानी दिलचस्प लग रही थी, बिल्कुल किसी फिल्मी कहानी की तरह। पहली शर्त थी कि मैं अपने दोस्त को छोड़कर वहाँ से चला जाऊँ और उस बारे में किसी को भी ना बताऊँ, पुलिस को भी नहीं। और दूसरी ये थी कि मैं वो करूँ जैसा वो कहे, वो मेरे दोस्त को छोड़ देगी। और मैंने उनकी दूसरी बात मान ली। कुछ हुआ और सामने देखने लगे। आईने से पीछे देखा, कोई पीछा नहीं कर रहा। गुड, उसे यकीन था इस लड़की को सही सलामत वो घर पहुँचा देगा। फिर उसने तुम्हारे दोस्त को छोड़ दिया, जैसे कोई बचा कोई कहानी सुनते वक्त सवाल करते हैं, बिल्कुल वैसे ही अंदाज का सवाल सुनकर उसने फ्रंट सीट पर बैठी लड़की को देखा। गोरी रंगत के साथ स्याह रंग का जीन्स और कुर्ती पहने, दुपट्टा गले पर लटकाया। वो बहुत ही दिलचस्पी से उसे देख रही थी। किसी खाते पीते घराने की लड़की लग रही हो, फिर इतनी सुबह सुबह क्यों घर से निकली थी। उसने अपनी सोच को झटका। तानिया ने उसे देखा, पता नहीं हर वक्त क्या सोचता रहता है। तानिया ने सोचा, फिर पूछा, बताओ ना फिर क्या हुआ। वो मर गया। तानिया साकत हुई, उन्होंने उसे मार दिया और मैं तब से भागता फिर रहा हूँ। उसने इस अनजान लड़की को अब भी पूरा सच नहीं बताया। मुझे भूख लगी है, मैंने सुबह भी कुछ नहीं खाया और अब तो दोपहर हो गई है। उसने कहा, कहीं रुक कर कुछ खाते हैं, मैंने तुम्हें भी कुछ खाते नहीं देखा सुबह से, चलो ना। पर मुझे भूख नहीं लगी, लड़के ने कहा तो तानिया ने उसे घूरा। ये मेरी गाड़ी है, रोको इसे, उसने कहा, पर उसे मैं चला रहा हूँ, नहीं तो रुकूंगा, लड़के ने जवाब दिया। तानिया ने अपने गुस्से को जैसे कंट्रोल किया। मैंने कहा, गाड़ी रोको, मुझे भूख लगी है। आखिर में उसकी आवाज़ जैसे रोने वाली हो गई थी। तानिया ने कसम खाई थी कि चाहे चाहे उसे कितना भी डर क्यों ना लगे, उसे कितना दर्द क्यों ना हो, वो नहीं रोएगी। पर वो रोना क्यों आ रहा है, उसने सोचा। लड़के ने उसे देखा, गाड़ी सड़क से हटाकर किनारे पर रोकी। हम यहाँ खा सकते हैं। वो चौंकी और खिड़की से बाहर देखा। एक छोटा सा होटल था, सलीम होटल। वो सारी बातें भूल कर बाहर निकली। क्या है, यहाँ खाना अच्छा मिलेगा? होटल का नाम अजीब है। वो ऐसे कहीं नहीं आई थी खाना खाने। तुम्हें भूख लगी है, हम यहाँ खाना खाएंगे, कोई सवाल नहीं, लड़के ने कहा और उसे अपने पीछे आने का इशारा करता अंदर की तरफ बढ़ गया। वो भी उसके पीछे अंदर आ गई। खाना खाते वक्त तारिया ने अचानक से पूछा। वो छोटे से टेबल पर एक दूसरे के सामने बैठे थे। तुम उन्हें बांटे क्यों नहीं, उसने पूछने पर लड़के ने सर उठाया, मतलब जैसे फिल्मों में लड़ते या किताबों में और ड्रामों में। तानिया की बात पर पहले तो लड़के ने कुछ पल उसे देखा, फिर कहा, पहली बार मैं कोई फिल्मी करेक्टर नहीं हूँ जो उन्हें मारता फिरूँ, क्योंकि मुझे लड़ना नहीं आता। दूसरी बात, तुम हकीकत की दुनिया में रहने वाली नहीं हो क्या? जो नहीं हो सकता उसके होने का सोचती हो। एक तो उसकी बातें समझ नहीं आती। वो घबराई, फिर उसे देखा। तुम हर बात का उल्टा मतलब क्यों लेते हो? मैंने कब लिया उल्टा मतलब, उस लड़के ने पूछा। तारिया बस उसे देख कर रह गई। लड़का पीछे रह गया और वो होटल से बाहर निकली। सड़क के दूसरी तरफ नजर पड़ते ही पहले वो साकत हुई, फिर उसके चेहरे पर जैसे खुशी आ गई। सड़क की दूसरी तरफ उसका भाई साथ खड़ा था, वो उसे ही देख रहा था। सड़क की दूसरी तरफ उसका भाई साथ खड़ा था, वो उसे ही देख रहा था। चले, वो लड़का उसके पास आकर बोला। भाई, वो ऐसा से बोली। साथ ने जेब से मोबाइल निकाला और किसी को कॉल करने लगा। इसके मुंह से भाई सुनकर लड़के ने उसकी नज़रों का ताक़ब किया। हिल कहकर उसका हाथ पकड़कर उसे जैसे अपनी तरफ से जोड़ते हुए घुमाया। इस आदमी को कैसे जानती हो, उसने पूछा। तानिया ने नासमझी से देखा। लड़का कुछ कदम पीछे हटा। तुम उनके साथ मिली हुई हो? तानिया अब भी नासमझी से उसे देख रही थी। मैं किसके साथ मिली हुई हूँ, उसने दिल में सोचा। तुमने इस आदमी को भाई कहा जिसके आदमी मेरे पीछे पागलों की तरह पड़े हैं। ऐसा नहीं हो सकता, तानिया को सदमा लगा था। मेरा भाई एक अच्छा इंसान है, उसने कहा। लड़के ने मुड़कर साथ को देखा, फिर उससे मुझे लगा था मैं तुम पर भरोसा कर सकता हूँ, लड़के ने कहा। मुझे लगता इस सारे
اتنے سارے دو چہروں والے لوگوں میں سے تم نہیں ہو، پر تم اس لڑکے کے چہرے پر بے یقینی سی تھی۔ میں غلط تھا، تم بھی ان میں سے ہو، کہہ کر وہ دائیں طرف مڑا اور تیز تیز چلتا ہوا تھوڑا آگے ہو گیا اور دوڑ لگا دی۔ تانیہ کو نہیں پتا کیوں اس نے اپنے بھائی کو دیکھا جو اب اس کی طرف آ رہا تھا، اور پھر دوسری طرف بھاگتے ہوئے اس انجان لڑکے کو جس سے آج صبح ہی وہ ملی تھی، پر اس نے خود کو اس انجان لڑکے کے پیچھے بھاگتے پایا۔ اسے یقین تھا اس کا بھائی غلط نہیں ہے، پر اسے اس لڑکے کے پر بھی یقین تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہا، پر کچھ تھا جو غلط تھا، وہ سمجھ نہیں پا رہی وہ ایسا کیوں سوچ رہی ہے۔ پر اسے اس انسان کے منہ سے اپنے بھائی کے بارے میں یہ سنا تھا تمہارا بھائی ایک اچھا انسان ہے، اس سب کی طرح جو اس کے بھائی کو جانتے تھے۔ وہ دیوار سے ٹیک لگائے کونے میں کھڑا آنکھیں بند کی گہری سانسیں لے رہا تھا۔ اس کا ہاتھ اس کے دل پر تھا۔ تم یہاں ہو، میں کب سے ڈھونڈ رہی ہوں۔ وہ لڑکے نے آنکھیں جھٹکے سے کھولی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس نے پوچھا۔ اس کے لہجے میں حیرت تھی اور ڈر بھی۔ میں اپنے بھائی سے بھاگ آئی، وہ بولی، اور تم نے کہا تم مجھے میری دادی کے گھر چھوڑو گے، تو چلو چلتے ہیں۔ اس کے کہنے پر لڑکے نے اسے دیکھا۔ میں کیسے یقین کر لوں کہ تم پر کہ تم اپنے بھائی کے کہنے پر یہاں نہیں آئی ہو، اور اسے کیسے پتا تم یہاں ہو؟ اگر وہ میرا پیچھا نہیں کر رہا ہے اور تم اس کا ساتھ نہیں دے رہی تو عقل مند ہو، وہ میرا بھائی ہے۔ صبح جب میں گھر سے نکلی تو میں اس کی گاڑی لے کر نکلی تھی۔ میرا بھائی تھوڑا سا کریک ہے تو ظاہر ہے پتہ لگا لیا ہوگا اس نے کہیں سے۔ اس نے لاپرواہی سے کہا، اب چلیں، تم اپنے منزل پر پہنچ جاؤ گے اور میں اپنی منزل پر، اس کے بعد میں اپنے بھائی سے پوچھوں گی۔ وہ تانیہ کے ساتھ چل دیا، پر تانیہ کو اب بھی لگتا تھا کہ وہ لڑکا اس پہ یقین نہیں کر پا رہا، پتہ نہیں کیوں، اور یہ میرے بھائی کو گنڈا کیوں کہہ رہا تھا۔ اس نے سوچا، تو تم میرے بھائی کو کیسے جانتے ہو؟ اس نے پوچھا تو وہ چونکا۔ اس نے 2 دن پہلے مجھے اغوا کیا تھا، اور وہ بار بار مجھ سے ایک ہی بات کہہ رہا تھا کہ میں اسے وہ چیزیں دے دوں جو میرے دوست نے مجھے دیا تھا، اور میں پرسوں رات کو وہاں سے بھاگ گیا۔ اس کی بات پر تانیہ پہلے تو چپ سی ہو گئی، اس کے بعد اس کے ریپ کیسے کر سکتا ہے؟ کیا انہوں نے تمہیں ٹارچر کیا؟ میرا مطلب کیا انہوں نے تمہیں مارا؟ اس کی بات پر وہ لڑکا چونک کر رک گیا۔ ہم پہنچنے والے ہیں تھوڑی دیر اور، اگر پیدل چلیں گے تو؟ اس کی بات پر تانیہ نے چونک کر آس پاس دیکھا، جہاں نہ پہچانا علاقہ تھا۔ وہ مسکرائی۔ ہم پہنچ گئے ہیں، اس نے کہتے ہوئے لڑکے کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ وہ بھی اس کے پیچھے چلنے لگا۔ 5 منٹ چلنے کے بعد وہ ایک گھر کے سامنے رک گئے۔ لڑکے کی نظر گھر کے نمبر پر پڑی۔ اس نے تانیہ کو دیکھا، اور مجھے اس گھر میں جانا ہے۔ اس نے ایک اور گھر کی طرف اشارہ کیا جو اس گھر سے ایک گھر دور تھا۔ بائے کہتے ہوئے وہ اس کی طرف بڑھ گئی جس طرف اس نے اشارہ کیا تھا۔ اس نے گہری سانس لی اور گیٹ کو دیکھا۔ دادی، دادی، یہ کہاں ہیں آپ دونوں؟ وہ چلاتے ہوئے گھر میں داخل ہوئی۔ اس لڑکے نے کان کے پردے پھاڑ دیے۔ کون ہے؟ ایک سادہ سی ہلکا گلابی قمیص شلوار پہنے، سر پر دوپٹہ لیے بوڑھی عورت کان پر ہاتھ رکھے ہوئے کچن سے باہر آئی۔ دادی، وہ خوشی سے چلاتے ہوئے دوڑ کر ان کے گلے لگی۔ میری پیاری دادی، اس نے ان کے دونوں گال کھینچے۔ کیسی ہیں آپ؟ ارے چھوڑ میرے گال چھوڑ۔ انہوں نے اپنے گال چھڑائے اور انہیں سلاہا، پھر اسے دیکھا تو کیسی ہے میری پیاری پوتی کہتے ہوئے وہ اب کی بار انہوں نے اس کے گال کھینچے تھے۔ دادی، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ دادی کہاں ہے؟ اس نے پوچھا اور آس پاس دیکھا۔ جیسے ہی اس نے اندر قدم رکھا اسے لگا اس کا بچپن لوٹ آیا ہے۔ امی، اس کی آواز پر اپنے خیالوں میں کھوئی عورت چونکی۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور تیزی سے اس کے پاس آئی۔ میرا بچہ، اس نے انہیں گلے لگا لیا۔ وہ جانتا تھا وہ رو رہی ہے۔ امی، مجھے معاف کر دیں، میں نے آنے میں وقت لگا دیا، اس نے آنسوؤں کے بیچ کہا۔ کوئی بات نہیں، تو صحیح سلامت آ گیا کافی ہے، انہوں نے اس کا ماتھا چومتے ہوئے کہا۔ پچھلے 3 ہفتوں سے وہ گھر نہیں آیا تھا۔ اس نے چھپ کر ماں سے اپنے پرانے گھر آنے کا کہا تھا تاکہ وہ ان سے بھی مل سکے۔ اب سب ختم ہونے والا ہے۔ میں نہیں جانتا وہ کون ہے جس سے ہمر ملنے والا تھا، پر آج میں اس سے ملنے والا ہوں۔ اس کے کہنے پر اس کی ماں مسکرا دی۔ پتہ ہے شیان، مجھے تم پر فخر ہے، تم انہیں نہیں جانتے تھے، اور لوگ کون ہیں اور اس میموری کارڈ میں کیا ہے جس کے پیچھے اتنے سارے لوگ پڑے ہیں، پر تم نے ہار نہیں مانی، اس لیے مجھے تم پر فخر ہے۔ اس کے کہنے پر وہ مسکرایا، بتاتے ہوئے جگہ پر انتظار کرتے ہوئے اسے 20 منٹ سے زیادہ ہو گئے تھے، پر ابھی تک وہ بندہ نہیں آیا تھا جسے ہمر اپنا دوست کہتا تھا۔ پتہ نہیں کب آئے گا، اس نے سوچا۔ اس نے پاؤں سے ایک پتھر کو ٹھوکر ماری۔ معاف کرنا، میں لیٹ ہو گیا، کسی نے اس کے پیچھے آ کر کہا۔ کوئی بات نہیں تم۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات پوری کرتا آنے والے پر اس کی نظر پڑی۔
معاف کرنا، کسی کو مجھ پر شک نہ ہو اسی لیے مجھے ایسا کرنا پڑا۔ سامنے والے نے کہا، میں کیسے مان لوں؟ شایان 2 قدم پیچھے ہٹا۔ میں ہوں نا۔ اس نے ایک تصویر نکالی جو بہت پرانی تھی۔ اس تصویر میں شایان خود بھی تھا۔ شایان نے گہری سانس لی۔ جب تمہاری بہن نے مجھ سے پوچھا کہ کیا تم نے مجھے مارا یا ٹارچر کیا، مجھے اس وقت تھوڑا ڈاؤٹ ہوا تھا، پر یہ نہیں سوچا تھا کہ یہ تم ہوگے۔ اس نے کہا، سوری۔ وہ بولا، ہم بہت چھوٹے تھے جب ساتھ کھیلتے تھے، پر کبھی سوچا نہیں تھا ایسے ملیں گے۔ سعد نے کہتے ہوئے اس سے ہاتھ ملایا۔ سعد، میں آرمی آفیسر ہوں اور ایک سیکرٹ ایجنسی میں کام کرتا ہوں۔ یہ بات الگ ہے کہ میری بہن اور مام نہیں جانتی۔ اس نے بھی ہاتھ ملاتے ہوئے کہا، کیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ طاہرہ آنٹی کی جو بیٹی ہے وہ کچھ سوچ کر ہنس دیا۔ وہ لڑکی تانیہ ہے، اس نے کہا۔ اس کی مسکراہٹ کافی دلکش تھی۔ سعد نے اس کی مسکراہٹ دیکھی، وہ بھی مسکرایا۔ بچپن میں ایک ہی علاقے میں رہتے ہوئے ان کی کافی اچھی دوستی ہوا کرتی تھی، پر سالوں بعد ملنے کے بعد وہ ایک دوسرے کو پہچان بھی نہیں پائے تھے۔ تو تم نے اس سے ملنے سے اس لیے منع کر دیا کیونکہ تم اسے نکاح والے دن دیکھنا چاہتے تھے؟ سعد کو اس کی سوچ پر ہنسی آ گئی۔ ہنسو مت، میری سوچ غلط نہیں ہے جس کے بارے میں بچپن سے سوچتا آیا تھا۔ مجھے کیا پتا تھا وہ سورج نکلنے سے پہلے گھر سے نکلے گی اور بیچ سڑک پر مجھے ٹکر اور دے مارے گی۔ اس کی بات پر سعد نے کہکا لگایا۔ شایان نے اسے گھورا، پر سعد اب بھی ہنس رہا تھا۔ وہ بولتی گئی اور اس کی دادی اور دادی اس کی باتیں سنتی گئی اور ساری بات بتا کے بعد دونوں نے ایک ہی سوال کیا، تو مسئلہ کیا ہے اس رشتے میں؟ اس کی بات پر جیسے صدمہ لگ گیا۔ وہ نیچے بیٹھ گئی اور اپنے ہاتھ سر پر لے جا کر اپنے بال کھینچا۔ کیا ہوا؟ بال کیوں کھینچ رہی ہے؟ تو فکر نہ کر، میں تیری ماں سے بات کرتی ہوں۔ ان کی بات پر وہ سیدھی ہوئی۔ پکا؟ اس نے پوچھا۔ ہاں ہاں ماما، پرومس کروں گی۔ اس نے ہاتھ آگے کیا۔ یہ پرومس کیا ہے؟ میں نے کہا نا بات کرتی ہوں، اس کی دادی بولی۔ سب جاؤ اور یہ کپڑے بدل لو، نہا لو، پوری بھوتنی لگ رہی ہو۔ اس کی بات پر وہ خوشی خوشی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ آخر اس میں کیا ہے؟ شایان نے پوچھا تو سعد کو حیرت ہوئی۔ تمہیں پتہ نہیں اس میں کیا ہے اور تم اسے بچاتے پھر رہے ہو؟ سعد نے پوچھا۔ کیونکہ عمر نے کہا تھا کہ اسے کسی غلط ہاتھ میں نہ پہنچایا نہ۔ میں کیا کرتا؟ اسے بچانے کے لیے وہ مارا گیا۔ مجھے اسے بچانا تھا تو میں بھی نہیں چاہتا، پر کیا جانتے ہو وہ کہاں ہے؟ اس نے پوچھنے پر شایان کا ہاتھ سیدھا اپنے دل پر پڑا تھا۔ سعد نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ یہاں پر۔ اس کا ہاتھ اب بھی سینے پر رکھا تھا۔ اس نے ایک نکلی انسانی چمڑی اپنے سینے پر لگائی تھی جس کے نیچے اس نے ایک اس میموری کارڈ کو چھپایا تھا۔ وہ جانتا تھا یہاں چھپانا ممکن نہیں ہے، اور پر اتفاق سے وہ کسی کے ہاتھ بھی نہیں لگا تھا۔ کچھ دن بعد مجھے یقین نہیں آ رہا وہ ملنے کے لیے راضی ہو گیا ہے۔ میں نے اسے بچپن میں دیکھا تھا۔ ویسے تم نے کیا بتایا؟ وہ کام کیا کرتا ہے؟ فاروق صاحب طاہرہ بیگم سے پوچھ رہے تھے۔ جب دادی کو لڑکے کے بارے میں پتہ چلا تو وہ دونوں اپنا پرومس بھول کر طاہرہ بیگم کے ساتھ اسے راضی کرنے میں لگ گئی، اور اس نے شرط رکھی کہ سگائی کے دن دولہا خود آئے گا، اس کی امی اسے انگوٹھی نہ پہنائے۔ اس کی شرط پر جہاں فاروق صاحب حیران ہوئے، وہ سعد ہنسنے لگا، وہیں طاہرہ بیگم نے اسے تو ہتر چڑھے تھے اس بات کو اپنی دوست سے کہتے ہوئے وہ ہچکچائی تو تانیہ کہنے لگی، دیکھا آپ خود ڈرتی ہیں، اس سے وہ نہیں آنے والا۔ تم کیا کرنے کا سوچ رہی ہو؟ سعد نے اس کے پیچھے آ کر دھیرے سے پوچھا۔ جب وہ آئے گا تو اسے اتنا ڈراؤں گی دھمکاؤں گی وہ بھاگ جائے گا۔ اس نے کہا تو سعد کا دل چاہا اپنا سر پیٹنے کو۔ تانیہ کو لگا وہ نہیں مانے گا۔ پر جب طاہرہ بیگم نے اس سے بات کی تو انہیں اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں تھا، وہ راضی ہو گئے۔ اور آج وہ آنے والے تھے اور تیار ہو کر کسی دلہن کی طرح بیٹھی تھی۔ کیا میری شادی ہے جو میں اتنا میک اپ کیے سجی سنوری خوبصورت چڑیل لگ رہی ہوں؟ وہ مانتی تھی کہ وہ خوبصورت ہے۔ اس کی بات پر اس کی اکلوتی دوست دعا اور اس کے رشتہ دار رائمہ ہنس دی۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، پتہ ہے شایان بھائی تو دیکھتے رہ جائیں گے، رائمہ نے کہا تو اسے الجھن ہوئی۔ ہاں اب بھلا یہ شایان کون ہے؟ اس کی بات پر رائمہ کا منہ کھل گیا، جبکہ دوا کی جیسے آنکھیں
باہر آ گئی۔ شیان احمد وہاں منگیتر اور اس نے سر ہلایا۔ تو اس کا نام شیان احمد ہے، پر اس کا نام سنا سنا سا کیوں لگ رہا ہے؟ اس نے کہا۔ اس نے سوچا، پر اسے یاد نہیں آ رہا تھا۔ میں پیچھے جا رہی ہوں، تم دونوں بھی آ جاؤ، سارا کہتی ہوئی تیزی سے باہر نکل گئی۔ وہ میری دوست ہے یا میری امی کی سمجھ نہیں آتا۔ وہ بڑبڑائی اور اپنی جگہ سے اٹھی۔ سیڑھیاں اترتی وہ آخری 2 سیڑھیوں پر آ کر رک گئی۔ پیچھے دیکھ کر آئمہ پتہ نہیں کہاں رہ گئی تھی۔ اپنے سامنے کسی کی موجودگی کو محسوس کر کے اس نے آگے دیکھا، پر سامنے والے وجود کو دیکھ کر وہ اپنی جگہ ساکت ہو گئی۔ میرا نام تم نے پوچھا تھا نا؟ شیان احمد ہے میرا نام، کہتے ہوئے اس نے اپنا ہاتھ اسے اوپر کیا، جیسے اسے اپنے ہاتھ تھامنے کو کہہ رہا ہو۔ تانیہ نے اپنے سامنے اس ہاتھ کو دیکھا جسے وہ اس ایک دن سے تھامنا چاہتی تھی، جب وہ اس سے دوبارہ نہیں ملنے والی تھی۔ اس دن وہ رو رہی تھی، کوئی نہیں جانتا، پر وہ روئی تھی۔ کاش اس کے ہاتھ کو ہمیشہ کے لیے اس طرح پکڑ پاتی جب وہ بھاگ رہے تھے۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور شیان کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ اس نے خود کو نروس محسوس کیا۔ شیان نے اس کے چہرے کے رخ دیکھے، وہ مسکرایا اور اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھام لیا۔ ان دونوں کی کہانی صرف ایک دن کی تھی، پر وہ ساری زندگی کے لیے ایک ہونے والے تھے۔ ختم شروع بہت ہی اچھا ناول تھا، چھوٹا سا تھا، شارٹ سٹوری کہہ سکتے ہیں آپ اسے۔ تو آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا، تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کے بٹن کو پریس کیجیے گا تاکہ میں جو بھی ناول اپلوڈ کروں اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے اور آپ ایزیلی ناول ریڈ کر سکیں۔ سننا چاہیں تو سن بھی سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ناول آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تب تک